अस्सलाम वालेकुम व्यूज़। मैं आप तमाम लोगों को अपने इस यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। मैं उन लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरे पिछले मैंने जो वीडियो अपलोड की थी उसको लाइक भी किया और अपने फेसबुक पे शेयर भी किया और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब भी किया। आज का जो मौजू है, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है किडनी से रिलेटेड, गुर्दों से। उसमें मैं बात करूँगा आपको हमारी जो बॉडी है, इंसान की जो बॉडी है, इसके जिस्म के अंदर 78 ऑर्गन है, 78 ऑर्गन है। और उन 78 ऑर्गन के अंदर जो सबसे अहम ऑर्गन है, 5 अहम ऑर्गन है, जिसमें सबसे पहले है दिल, उसके बाद है जिगर, उसके बाद है गुर्दे, उसके बाद है तिली और उसके बाद है फेफड़े। ये 5 ऐसे ऑर्गन है, अगर ये इंसान की बॉडी में ख़राब हो जाए या तो इंसान को उसी वक्त मौत वाक़या हो सकती है। इससे रिलेटेड आज हमने जो पहले टॉपिक लिया वो है किडनी यानी गुर्दे। आज हम बात करेंगे गुर्दों के हवाले से कि गुर्दों के अहम काम क्या है, गुर्दों की बीमारी क्या है और हमारी बॉडी के अंदर कौन कौन सी अलामतें जब ज़ाहिर होती हैं उसमें हमें कैसे पता लगे कि हमारे गुर्दे ख़राब हैं, और इसका होम्योपैथिक तरीका इलाज भी बताऊँगा आपको। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि गुर्दे क्या है, किडनी क्या है। गुर्दे हमारे पसलियों के नीचे, ये जो पसली है इसके नीचे राइट और लेफ्ट यानी 2 गुर्दे होते हैं इंसान के अंदर, चाहे छोटा हो या बड़ा हो, बुजुर्ग हो, कोई भी हो, 2 गुर्दे इंसान के अंदर मौजूद होते हैं। एक राइट एक लेफ्ट यानी एक दायां और एक बायां। जो गुर्दे हैं इसमें से 24 घंटों के अंदर रोज़ाना 1500 लीटर खून गुजरता है और ये साफ़ करता है। और जो गुर्दों का जो साइज़ है वो एक मुट्ठी के बराबर है, जो इसका साइज़ है जो गुर्दे का है। गुर्दे के अमराज अक्सर WHO के मुताबिक 40 साल के बाद होते हैं, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये जो अमराज हैं अक्सर छोटे बच्चों में और बड़ों में दिखाए गए हैं, क्योंकि इसमें हमारा सबसे अहम रोल नाकस खुराक और बहुत सारी अद्वियात का जो हम इस्तेमाल करते हैं। पाकिस्तान के अंदर सालाना जो रिपोर्ट है 40 से 50 हज़ार लोग डायलिसिस करवाते हैं, यानी अपने गुर्दों को वॉश कराते हैं, और एक ख़तरनाक मरला होता है। अब सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि जो गुर्दे हैं, जो किडनी है, उसके अहम काम क्या है। हमारे गुर्दों के जो सबसे अहम काम है कि जिस्म से फासद मादों का अखराज। अब फासद मादे क्या होते हैं? हमारी बॉडी के अंदर हमारा जो जिस्म है, जब भी हम खाना खाते हैं तो गुर्दे क्या करते हैं, गुर्दे जो है फासद मादे यानी उनको जो चीज़ें होती हैं वो रख लेते हैं, बाकी जो है वो खुराक के ज़रिए या पेशाब के ज़रिए, यूरिन के ज़रिए वो खारिज करते हैं। वो यानी फासद मादे हमारी बॉडी से वो खारिज करते हैं। ये किडनी का पहला काम है। इसके अलावा गुर्दे का जो दूसरा काम है खून को साफ़ करना, यानी वो हमारे खून को साफ़ करते हैं। जैसे कि मैं पहले बता चुका हूँ कि रोज़ाना 24 घंटों के अंदर 1500 लीटर जो खून गुजरता है गुर्दों में से। इसके अलावा जिस्म में कैल्शियम की मिकदार को कंट्रोल करना, ये भी हमारे गुर्दों के हैं। यानी हमारी बॉडी के अंदर जब कैल्शियम की मिकदार कम होगी और फास्फोरस की मिकदार ज़्यादा होगी तब भी गुर्दे के बहुत सारे मसले पैदा होंगे। इसके अलावा चौथा जो अहम काम है गुर्दों का, BP को कंट्रोल करना, ये सबसे अहम काम होता है गुर्दों का। अब गुर्दों की जो बीमारी है वो कौन कौन सी बीमारी है गुर्दों की। सबसे पहले जो गुर्दों की बीमारी है, गुर्दों में पथरी का होना, यानी हमारी बॉडी के अंदर जो गुर्दों का पथरी का होना, ये सबसे पहले बीमारी है। और इसका जो इलाज है होम्योपैथिक के अंदर बहुत ही ज़बरदस्त इलाज है। 80% जो डॉक्टर है, एलोपैथिक डॉक्टर है, वो भी होम्योपैथिक को रिकमेंड करते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो इलाज है इसके तो ना कोई साइड इफ़ेक्ट है, ना ही आपको ऑपरेशन करने की ज़रूरत होगी, वो मैं आगे चल के बताऊँगा आपको। इसके अलावा गुर्दों के अंदर जो पहला जो मैंने बताया कि पहले गुर्दों के अंदर पथरी का होना, उसके अलावा गुर्दों में सोजश का होना, ये दूसरी बीमारी है। गुर्दों में रेत का होना, यानी छोटे छोटे रेत होते हैं गुर्दे के अंदर, ये तीसरी बीमारी है। इसके अलावा गुर्दों में इन्फेक्शन का होना और गुर्दों में से प्रोटीन यानी खून का आना, ये 5 बीमारी हैं। जब भी आप अल्ट्रासाउंड करेंगे तो यही बीमारी आपके सामने आएंगी। दोस्तों, जो गुर्दे का दर्द है वो बहुत शदीद दर्द होता है। अगर वक्त पर इसका इलाज ना किया जाए तो हमारे गुर्दे फेल हो जाते हैं। इस बीमारी
کہ ابتدا میں ہمیں گردوں کے بارے میں پتہ نہیں ہوتا ہے اس کے بارے میں، لیکن اس سے پہلے کچھ علامتیں ظاہر ہوتی ہیں باڈی کے اندر، ہمارے جسم کے اندر، اور اس کو خاموش قاتل بھی کہتے ہیں۔ اگر انسان گردوں کی بیماری کا بروقت علاج نہ کروایا جائے تو انسان ایک بہت خطرناک اور بڑے نقصان میں جا سکتا ہے۔ آپ کی باڈی کے اندر، ہماری جو باڈی ہے، جب بھی ڈیمیج ہوگی تو اس سے پہلے کچھ علامتیں ظاہر ہوں گی۔ اگر یہ علامتیں، اگر میں بتاؤں گا آپ کو، اگر یہ علامتیں آپ کے باڈی کے اندر آ جائیں تو آپ کے گردے خراب ہو گئے اور آپ کے گردے فیلئر کی طرف جا رہے ہیں، یعنی آپ کے گردے فیل ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ علامتوں کے بارے میں بتاتا ہوں کہ علامتیں کیا ہوتی ہیں۔ اب علامتیں یہ ہیں، مثال دے رہا ہوں آپ کو، کہ جب بارش آنی ہوتی ہے، جب بارش، تو سب سے پہلے بادل آتے ہیں، طوفان بادل آتے ہیں، اس کے بعد کیا ہوتا ہے، بارش ایک دم، یعنی وہ علامتیں ہیں۔ سیم ٹو لائک آپ کے موبائل کی جب بیٹری ہے، جب وہ لو ہوگی تو اس سے پہلے بیٹری، موبائل آپ کو کچھ دے گا کہ بیٹری لو ہوگی، وہ آوازیں دے گا۔ سیم ٹو لائک انسان کی باڈی کے اندر بھی جب بھی کوئی بیماری آتی ہے وہ علامتیں ظاہر کرتی ہیں۔ اسی طرح جب انسان کے گردے خراب ہوں گے تو آپ کو کچھ علامتیں بتائیں گے، وہ علامتیں ظاہر ہوں گے، جس میں سب سے پہلی علامت ہے کہ آپ کو پیشاب کا بار بار آنا یا پیشاب رک کے آنا، یہ گردے کی پہلے بیماری ہے۔ جب بھی آپ کو یہ مسئلہ پیش آئے تو آپ کو سمجھ جانے کہ آپ کی گردے خراب ہو گئے، یعنی جب بھی آپ یورین کریں گے آپ کا جو درد ہوگا وہ یہ گردے سے اٹھے گا اور کمر سے اٹھے گا اور آگے کی طرف جائے گا، یورین کی طرف، پیشاب کی نالی کی طرف، اور آپ کو پیشاب رک رک کے آئے گا۔ آپ کو اس سے اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کے گردے خراب ہو گئے۔ اس کا جو دوسرا جو ہے سمٹمز ہے، جو علامت ہے، پیشاب کا رک، کیا پیشاب میں جاگ کا آنا اور پروٹین کا آنا۔ آپ جب بھی پیشاب کریں گے تو پیشاب کے اندر جاگ آئے گی، یعنی وہ جاگ کیا ہوتی ہے، وہ پروٹین ہوتی ہے۔ اب انسان کی باڈی کو پروٹین کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اب وہ آپ کی باڈی سے پروٹین جا رہے کیونکہ گردے صحیح کام نہیں کر رہے ہیں تو وہ پیشاب کے ذریعے پروٹین ضائع ہو رہی ہے۔ جو تیسری بڑی علامت ہے، آپ کے آنکھیں پھول جائیں گی، یعنی آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ لوگوں کے یہاں سے آنکھیں پھول جاتی ہیں، یہاں سے نکلے ہوتی ہیں آنکھیں، یہاں پر اس میں سوجن آ جاتی ہے یہاں پر، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے گردے خراب ہو گئے۔ اس کے علاوہ جسم پر خارش ہونا، آپ کی باڈی کے اندر جسم پر خارش ہونا، یہ بھی بڑی اہم علامت ہے گردوں سے۔ اب وہ جسم پہ خارش کیسی ہوتی ہے، جیسے کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ ہماری باڈی جو ہے، گردے جو ہے وہ فاسد مادوں کو اخراج کرتی ہے، خارج کرتی ہے۔ اب جب آپ کو خارش ہوگی تو ہماری باڈی کے اندر 5 ایسی چیزیں جو باڈی کے اندر روزانہ کی بنیاد پہ جمع ہوتی جا رہی ہے، وہ اسٹور ہوتی جا رہی ہیں اور وہ خون کے اندر شامل ہوتی ہے اور خارش شروع ہو جاتی ہے، جس میں سب سے پہلے ہماری باڈی کے اندر فری ریڈیکل، اس کے بعد فری ریڈیکل ہوتے ہیں، اس کے بعد کیمیکل ہوتے ہیں، یعنی کیمیکل کوئی بھی چیز ہم لیتے ہیں خوراک کے ذریعے وہ ہماری باڈی میں چلی جاتی ہے، اس کے بعد ٹاکسن ہوتا ہے، اس کے بعد اسٹیرائڈ، یعنی ہم نے گولی لیے اس کے اندر اسٹیرائڈ باڈی میں ہماری جذب ہو جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہیوی میٹل، یہ ہماری باڈی کے اندر جذب ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے باڈی کے اندر کیا ہوتی ہیں کہ خون کے اندر شامل ہو جاتے ہیں اور ہماری باڈی کے اندر خارش شروع ہو جاتی ہے۔ اکثر لوگوں کو دیکھا گیا کہ کانوں کے اندر جب خارش ہوتی ہے، یہ کانوں میں خارش ہوتی ہے، یہ بھی بڑی علامت ہے کہ آپ کے گردے خراب ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ بھوک کا نہ لگنا اور متلی آنا، یعنی آپ کو بھوک نہیں لگے گی اور متلی ہوگی، کیونکہ آپ کی باڈی کے اندر وہ تمام کے تمام جتنی بھی فاسد مادے آپ کے باڈی کے اندر جمع ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور علامت، آپ کا منہ کا ذائقہ خراب ہو جائے گا، یعنی آپ جب بھی کوئی گوشت لیں گے آپ کو اس کا ذائقہ نہیں آئے گا، یہ بھی بہت بڑی علامت ہے۔ اس کے علاوہ بے خوابی کی کیفیت، یعنی آپ رات کو جب سوئے ہوں گے آپ اچانک اٹھ جائیں گے، آپ کو گھبراہٹ سے محسوس ہوگی، وہ جو رات کو آپ اچانک اٹھتے ہیں اور آپ کو گھبراہٹ محسوس ہوتی ہے، وہ آپ کے گردے اس وقت صحیح کام نہیں کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کے گردے خراب ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ بی پی کا ہائی ہونا، جیسے کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ جو ہمارے گردے ہیں اس میں سے جو 1500 لیٹر خون گزرتا ہے، جب روزانہ کی بنیاد کے 24 گھنٹوں کے اندر آپ کا جو بی پی ہے اس سے گردوں کا بہت بڑا اس کا سمٹم ملے گا آپ کو۔ بی پی، جب بھی آپ کا گردے خراب ہوں گے تو آپ کا بی پی شوٹ کرے گا۔ اس کے علاوہ پٹوں کا اکڑنا، یہ بھی ایک بڑی علامت ہے۔ اس کے علاوہ چہرے اور جسم پر اور ٹخنوں پر سوجن ہونا، یہ بہت بڑی علامت ہے۔ جب بھی آپ کی باڈی کے اندر سوجن شروع ہو جائیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کی باڈی کے اندر 3 بڑے بیماریاں شامل ہوں گی، جس میں سب سے پہلے دل، اس کے بعد جگر اور اس کے بعد یہ گردے۔ اب جب بھی رپورٹیں کروائیں گے تو یہ 3 بیماریاں آپ کو لگ جائیں گی، یعنی باڈی کے اندر سوجن کا آنا، باڈی کے اندر آپ کی باڈی ایک دم سوج جائے گی، یہاں پر سوجن آ جائیں گے آپ کے ہاتھوں کے اوپر، پیروں کے اوپر۔ اس کے علاوہ آپ کو تھکاوٹ ہوگی اور خون کی کمی،
जब भी गुर्दों के मसले होंगे आपको खून सही तरीके से काम नहीं करेगा, क्योंकि आपको बता रहा हूँ कि खून जब भी गुर्दों फिल्ट्रेशन का काम करती हैं तो आपकी बॉडी के अंदर आपको हर वक्त थकावट होगी, क्योंकि खून की गर्दिश नहीं होती और आपकी खून की कमी भी गुर्दों से रिलेटेड बीमारी से सिम्टम्स हैं, यानी ये भी बहुत बड़ी अलामत है। इसके अलावा गैर मामूली धड़कन, यानी जब भी आपके गुर्दे ख़राब होंगी आपकी धड़कन एकदम तेज़ हो जाएगी या स्लो हो जाएगी, ये भी गुर्दे की सबसे बड़ी अलामत है, यानी आपके गुर्दे ख़राब हो गए। ये मैं बता चुका हूँ आपको, कुछ सिम्टम बता चुका हूँ, कुछ अलामतें। अगर आपके अंदर ये अलामतें मौजूद हैं तो आपने जल्दी से अपना इलाज करवाएं। गुर्दों की ख़राबी की जो सबसे बड़ी वजह वो क्या है? हम पोटाशियम वाली चीज़ें ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, पोटाशियम जिसमें ज़्यादा हो, यानी पोटाशियम केले के अंदर सबसे ज़्यादा होता है पोटाशियम, इसके लिए टमाटर के अंदर होता है, चावल, बड़ा गोश्त, दालें, इन तमाम के अंदर पोटाशियम की मिकदार बहुत ज़्यादा होती है, जिससे हमारे गुर्दे ख़राब हो रहे हैं। और ख़ासकर वो लोग जिनका बीपी हाई होता है, या जिन लोगों को शुगर है, या जिन लोगों को दिल का मसला है, या जिन लोगों को मोटापा है, अगर वो लोग इन पे कंट्रोल नहीं पाएंगे इस बीमारी के ऊपर तो उनको लाजमी गुर्दे फेल हो जाएंगे, ये कन्फर्म बात है। इसके अलावा पूरी दुनिया के अंदर 80% जो लोग हैं, जो 80% जो एलोपैथिक डॉक्टर हैं, वो भी होम्योपैथिक को रिकमेंड करते हैं कि आप होम्योपैथिक तरीका इलाज करवाएं, क्योंकि इसका बहुत ही कामयाब इलाज है होम्योपैथिक तरीका इलाज से। अगर आप होम्योपैथिक तरीका इलाज अपनाएंगे तो सबसे बड़ी ज़बरदस्त बात बताने जा रहा हूँ, ना तो आपको सर्जरी करानी पड़ेगी, यानी ना तो आपको डायलिसिस करवाने पड़ेंगे, दूसरी बात ना तो आपको दवाइयाँ खानी पड़ेगी, ना आपको ख़ास परहेज़ करनी पड़ेगी, और सबसे अहम बात कि जब भी आप होम्योपैथिक मेडिसिन इस्तेमाल करेंगे आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा ये होगा कि आपको दोबारा आपकी किडनी के अंदर स्टोन, आपके गुर्दे के अंदर पथरी नहीं होगी जब आप इसकी मेडिसिन एक दफ़ा यूज़ करेंगे। सो होम्योपैथिक के अंदर इसका बहुत ज़बरदस्त इलाज है। बहुत शुक्रिया आप लोगों ने मुझे सुना, मुझे बर्दाश्त किया। अगले टॉपिक के अंदर इंशाल्लाह मैं आपको बताऊंगा कि जो गुर्दे हैं इसके कौन कौन से मेडिसिन है उसके बारे में बताऊंगा आपको। तो आप लोगों ने क्या करना है, मेरे इस अगेन आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोगों ने मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन लोगों को इससे मालूमात फराहम हो जाए। आपका सुनने का बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।